गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अरहम उस्मान व्लॉग्स। गाइस रात का वक्त हो रहा है और आज का जो मेरा कंटेंट है वो सरप्राइज़ है, वो अभी नहीं मैं बताऊंगा क्योंकि वो बाद में मैं बताऊंगा इंशाल्लाह। इस व्लॉग में वैसे ही आपको थंबनेल से आइडिया हो जाएगा, लेकिन बट ये सरप्राइज़ अरहम के लिए है, तो इंशाल्लाह वो मैं फिर आपको बताऊंगा क्योंकि अभी मैं तो कर रहा हूँ कार ड्राइव और मैं फिर आपको दिखाता हूँ इंशाल्लाह आगे पहुँच कर। ये देखिए गाइस रात का वक्त हो रहा है और माशाल्लाह से एक तो ना रबीउल अव्वल की वजह से लोगों ने हर जगह हर बहुत अच्छा सजाया हुआ है। मुझे बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह, ज़बरदस्त। हमारे सरकार की आमद है, उनका महीना ये रबीउल अव्वल। देखिए हर जगह लोगों ने फ्लाईओवर, ये हमारा मुल्तान का बड़ा ज़बरदस्त सजाया हुआ है। असल में ना मैंने जल्दी पहुंचना है और टाइम बहुत कम है। 8:30 बजे सारी शॉप्स है ना ऑलमोस्ट क्लोज़ हो जाएगी क्योंकि गवर्नमेंट ने इनको शेड्यूल टाइम दिया हुआ है। उस हिसाब से इन्होंने 8:30 पे क्लोज़ कर देनी है शॉप, 8:30 to 9 o'clock पर। और आपको पता है जब चीज़ें बंदा देखता है सिलेक्शन करने में टाइम तो लगता है। गुलगश्त को भी गाइस अभी काफ़ी ज़्यादा इधर तोड़ फोड़ हो रही है कि बन रही हैं, तो अभी इधर टाइम लगेगा। देखो कितना टाइम लगता है शॉप्स में पहुँचने के लिए। यहाँ पे देखें मेरे लेफ़्ट एंड राइट साइड पर है ना कार्स भी काफ़ी सारी खड़ी हैं। ये जो आज सरप्राइज़ है वो किसके लिए है? अरहम के लिए है स्पेशल। और अभी मैं निकला हूँ मार्केट और टाइम हो रहा है ऑलमोस्ट 8:30। तो ये देखें गाइस 8:30 हो रहा है, तो मैं अभी मार्केट निकला हूँ, तो मैंने सोचा ये ना हो कि फिर रात ज़्यादा हो जाए और फिर शॉप्स क्लोज़ हो जाएं। तो मैं अभी गुलगश्त आया हूँ क्योंकि यहाँ पे है टॉयज़ एरिया, बच्चा पार्टी भी है, इसके अलावा और भी है, लेकिन मैं बच्चा पार्टी नहीं जा रहा, मैं जा रहा हूँ। तो मैं अभी ये ना अरहम के लिए मैंने लेना है कोई गिफ्ट और ये सरप्राइज़ है गाइज़। तो मैं सबसे पहले जाते हैं, देखते हैं कोई अच्छा लग गया तो मैं फिर है ना आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। आप तब तक मेरी वीडियो को वॉच करें। जो लोग मेरे इस चैनल पे न्यू है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो उनसे रिक्वेस्ट है मेरी इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। डोंट फॉरगेट द बेल आइकन। रश बहुत ज़्यादा हो रहा है क्योंकि ना सड़कें ना बहुत ज़्यादा डैमेज हुई हैं। कार्स कुछ इधर खड़ी हैं, कुछ इस साइड पे खड़ी हैं। इधर से सिर्फ एक साइड से कार जा रही हैं और दूसरी तरफ से जो आ रही हैं वो बड़ा मसला बन रहा है क्योंकि यहाँ पर है ना कार पार्किंग का बहुत ज़्यादा इशू है, बहुत ज़्यादा। तो आई होप विद इन 5-6 मंथ लगेंगे तो ये तब जाके सेट होगा यहाँ का एरिया। तब तक के लिए देखो ये इसी तरह ही चलता रहेगा काम। तो ये सारा माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त बनेगा आने वाले टाइम में। फ़िलहाल अभी तक तो बहुत बुरा हाल है सड़क का, तो कब जाके फाइनल होता है 5-6 मंथ लग सकते हैं या ऊपर भी हो सकता है, अभी कोई कंफर्म नहीं है। तो गवर्नमेंट अब कोशिश तो कर रही है कि जल्द से जल्द यहाँ का काम हो। बाकी अल्लाह ताला आसानियाँ करे हम सब के लिए। गाइस हमने कार पार्क यहीं पे की है फ़िलहाल और देखते हैं क्या देखते हैं उसके लिए। मोबाइल उठा लिया मैंने अपना ये वाला भी और अब चलते हैं अंदर। तो अब यहाँ पे चल के देखते हैं कि क्या लेते हैं अरहम के लिए। ये वॉल पे हैंग कर। अच्छा ये वॉल पे हैंगिंग के लिए ज़बरदस्त, ये सारे फ्रेम हैं जी। अच्छा मैं समझा शायद आपने है ना एज अ डिस्प्ले के तौर पे यहाँ पे आपने किया हुआ है। क्या वैसे प्राइस इसके क्या हैं? 2000 का फ्रेम। इसके अलावा फिर RC कार्स हैं ये अंदर से जो सामने। अच्छा तो ये क्या चीज़ है? फिगर्स हैं। अच्छा और ये भी सारे ये तो करैक्टर फिगर्स हैं, नहीं है सर, ये सारे करैक्टर्स में हैं। हाँ जी। इसको क्या कहते हैं? ये ड्रैगन बॉल जी का फिगर है। फिगर। चलें और ना देखते हैं। गाइस जब बच्चों के लिए हम टॉय एरिया में आते हैं ना तो बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि क्या लेना चाहिए क्या ना लें। इतनी कलेक्शंस होती हैं, इतनी चीज़ें होती हैं, बंदा बहुत कंफ्यूज हो जाता है। इसके अलावा ये बोर्ड गेम और यहाँ पे ओवरऑल मैं इसका वैसे व्यू दिखा देता हूँ। बहुत सारी चीज़ें और थोड़ी डिफरेंट प्राइजेज़ हैं सबके। अच्छा यार ये देखें, ये कितने का है? 9500। अच्छा ये तो बेस्ट है यार, ये
یہ چھوٹے بڑے سب کھیل سکتے ہیں تو ہے نا. ہاں جی. اچھا ایک تو یہ ہے اور اس کے علاوہ اور کیا چیز ہے؟ اس میں پھر سنوکر وغیرہ مل جائے گی. بچپن میں یہ بہت زیادہ کھیلتا تھا. یہ تو اب چھوٹی سی آئی ہوئی ہے نا, وہ بڑے اس میں سائز میں ہوتی تھی جو بڑے لڑکے سب کھیلتے تھے. تو بچپن میں میں بہت کھیلتا تھا یہ بڑی اب خوبصورت سے ڈیزائن میں انہوں نے کریٹ کی ہے اب. اچھا پہلے میں یہ دیکھ لوں پھر اس کے بعد ہی. اور آپ مجھے بتائیں کہ سب سے بیسٹ کون سی جا رہی ہے؟ یہ والی ہے. یہ تو ہے اس طرح کی. اس کے علاوہ پھر سب سے بیسٹ یہ والی ہے. 4x4 ہے اسپیڈ بھی. یہ 4x4 ہے. اور اچھا اس کے علاوہ یار یونیک اور کیا چیز ہے کاروں سے ہٹ کے؟ کاروں سے ہٹ کے اور کیا چیز ہے اس کے علاوہ؟ اس کے علاوہ پھر گیمز وغیرہ مل جائیں گی آگے لگیں گی. دکھاؤ وہ مجھے. یہ والی سنوکر ہوگی. اس کے علاوہ یہ ہے, یہ بھی ریموٹ کنٹرول گیم ہے. یہ تو ہے, یہ لاسٹ ٹائم میں لے کے گیا تھا. گٹار وغیرہ مل جائیں گے. فائٹر جیٹ ہیں یہ. ریموٹ کنٹرول فلائی کریں یہ سامنے جیٹس ہیں گائز, جیسے ڈرون بھی ہیں اس کے اندر اور سامنے جیٹس بھی ہیں. یہ تو ویسے مجھے پسند نہیں ہے پرسنلی, اور یہ اتنی اچھی کوالٹی کے بس ایوریج ہیں یہ تو, اور یہ اس کو اتنے پسند نہیں آئیں گے تو اس لیے تو میں اس کو ریجیکٹ کیا ہے. یہ بھی ہیں اس میں. اسی طرح کے یہ چھوٹے کریکٹرز میں آ جاتے ہیں گائز, جو بھی میں نے انہوں نے مجھے شروع میں دکھائے تھے وہ بڑے سائز میں تھے, اب یہ چھوٹے سائز میں ہیں. لیگو یہ اوپر بھی لگیں گے. یہ جو سامنے مجھے دکھا رہا ہے نا باکس میں, اس کو خود سے کریٹ کرنا پڑتا ہے, لیکن اس میں سے کوئی بھی ایک نٹ بولٹ وغیرہ اس کا کوئی ایک پرزا گم ہو گیا نا تو یہ پھر بیکار ہے. وہ بھی ریجیکٹ کیا میں نے اس کو, مجھے اتنا زیادہ نہیں اتنا اٹریکٹیبل لگا. یہ سارا چھوٹے بچوں کا, چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں گرلز بچیوں وغیرہ کے لیے, وہ اس کے لیے زیادہ بیسٹ ہے. اچھا یہ کون سی گیم بتا رہے ہو آپ؟ یہ بھائی اس میں نا جیسے 5 یا 10 کارڈ آپس میں ڈیوائڈ کر لیں گے بچے, وہ سینٹر میں رکھ دیں گے. سینٹر میں سے ایک کارڈ اٹھا کے رکھنا ہے بیچ میں, اس میں کلر کے اوپر اسی کلر کا کارڈ رکھنا ہے, یا جو نمبر ہو وہی نمبر رکھنا ہے. اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر سینٹر میں سے دوبارہ ایک کارڈ اٹھانا پڑے گا. اپنے کارڈ پہلے ختم کرنا ہے, جس نے ختم کر لیے وہ ون ہو گیا. اس کے علاوہ اور کون سی ہے گیم؟ اس کے علاوہ پھر جینگا مل جائے گی. گاڑی دکھائیو. ٹھیک نہیں یہ تو نہیں یار, یہ تو نہیں. وہ بڑا میرا بیٹا ہے اس کے لیے چاہیے. کلر کٹس وغیرہ مل جائیں گے. کلر کٹ وغیرہ مجھے پاس کوئی گیم چاہیے. گیم میں تو یہی والی ہوں گے بڑے بچوں. اچھا وہ جو دوسری گیمز بھی تو ہوتی ہیں. ویڈیو گیم ہاں وہ ختم ہے. ویڈیو گیم ساری ختم ہو گئی ہیں. چلیں پھر آپ ادھر سے مجھے کچھ دکھائیں. وہ کون سی ہے؟ پڑے میں بیڈ لیٹ جیسے لٹو نہیں ہوتا ٹاپ ٹائپ, اس طرح چلتی ہیں. اور یہ کیا چیز ہے؟ یہ بھی گیم ہے. کون سی؟ یہ ٹابو ہے. یہ یوٹیوب سے واچ کرنی پڑے گی آپ کو ویڈیو ان کی کس طرح کھیلتے ہیں. ٹابو؟ ہاں جی. اس گیم کا نام ٹابو ہے. کلیوڈو میں کیا چیز ہوتی ہے یہ بیسکلی؟ یہ یوٹیوب پہ ویڈیو واچ کرنی پڑے گی. یار میں اتنا تو میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا سچی کلیوڈو کا. اچھا آپ کو بھی نہیں پتا؟ 24,800. اچھا ٹھیک ہے. جو ایزی ہے اور بیسٹ ہو وہ کون سی ہیں؟ یہ دیکھ لو پھر کنیکٹ.
یہ اس طرح سے بن جائے گا اوپر. اس میں بال باؤنس کر کے اس کے اندر ڈالنی ہے. رو میں یا کالم میں 4 کو کنیکٹ بنانا ہے. اچھا 4 کا یعنی بال کو باؤنس کرنا ہے, اس کے اندر اس آنا کے ہے, اندر ڈالنا ہے. اس کے اندر ہی اوپر, اس کے اندر آئیں گے. اس کے اندر آئیں گے, اوپر سے اس کے اندر آئیں نہیں گے. اوپر ہی ڈالنا پڑے گا نا. اوپر ڈالیں گے اس سے اس کے اندر. ہاں رو میں یا کالم میں 4 کو کنیکٹ بنانا ہے. جس نے پہلے بنا دیا وہ ون کر کے. آپ نے یہ یہ بتایا بھی بیسٹ ہے, لانگ روٹ پہ بھی لے کے جانی ہوتی پر یہ اس سے تھوڑا بڑا سائز میں نہیں ہے. نہیں اس میں سائز صحیح گائز, یہ بھی ریجیکٹ میں نے کیا کیونکہ اس کا سائز بالکل چھوٹا سا ہے. اس میں اگر تھوڑا بڑے سائز میں ہوتا تو میں نے اس کو اوکے کر لینا تھا. یہ بہت اچھی گیم ہے بچوں کے لیے. بی ایف ٹی مکمل بی ایف ٹی ٹینک اس کا بڑا ہے. یہ دیکھیں گے اس کا. ہاں جی یار وہ اس میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ ایکسپیریمنٹ, یہ تو سائنٹسٹ کے لیے ہے. 12 in 1 ہے. 12 ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس. اور یہ بھی اسی طرح اس ڈفرینٹ میں ہے. یہ گارڈننگ والا ہے. سیڈز وغیرہ دی ہوئی ہیں, مڈ دی ہوئی ہے. اس میں وہ پانی ڈالیں ریئل میں؟ گے, پلانٹس گرو کریں گے. اچھا اس میں یہ والا ہے روٹیٹنگ پلانٹ والا. یہ اس طرح سے بنانا پڑے گا. اور اس کے علاوہ تو یہی چیزیں ہیں. گائز, تو میں ارحم کے لیے آیا ہوں. میں خود بڑا کنفیوز ہو گیا ہوں کہ کیا لوں کیا نہ لوں, کیونکہ موسٹلی چیزیں اس کے پاس ایسے ٹوائز ہیں جو کہ ہیں اس کے پاس. تو ابھی میں جو مجھے سمجھ آیا نا, ایک یہ پسند آیا سوکر گیم. تو یہ ہے, اس میں 2 آپشنز ہیں. یہ وداؤٹ لیگز ہے اور یہ ایک لیگز میں اور ایک وداؤٹ لیگ ہے. یہ وداؤٹ لیگ ہے جو کہ بیڈ پہ رکھ کے آرام سے بچے کھیل سکتے ہیں. اور جو لیگز والی وہ تو میں نے آپ کو فرنٹ پہ دکھائی دی ہے, وہ اس طرح کی ہے. تو یہ مجھے ایک بہتر لگی ہے. اس کی بالز مجھے دکھائیں گے وہاں سے, میں بال دیکھنا میں چاہ رہا دکھا ہوں. دیتا ہوں. اچھا یہ ہے اس کی بال. ٹھیک ہے, آپ ایک تو مجھے یہ کر دیں. اوکے. اچھا یہاں پہ ماشاء اللہ سے یہ کی رنگز وغیرہ بھی ہیں ان کے پاس کافی زیادہ. ارحم کے لیے مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا لوں. یہ چھوٹی کار ہیں جو کہ ڈفرینٹ اس میں. نمبر لکھا ہوا ہے, اسی نمبر کے کلر اس کو. اور کیا چیز ہے اس کے علاوہ مجھے وہ بلکہ دوسری چیزیں آپ کی بہتر لگی. ہاں اس سے ریلیٹڈ اس طرح کی جیسے یہ ہیں 3D پین. 3D پین تو ہے اس کے پاس, ابھی لاسٹ ٹائم اس نے لیا ہے. اس میں کیا کرنا پڑتا ہے وہ دکھائیں. اس میں یہ ہے, یہ کلرز بنے ہوئے ہیں نا, اس میں یہ پین کو ڈپ کریں گے. یہ ویسے گرتے بھی نہیں ہیں کلر, کچھ بھی نہیں ہوتا, دیکھنے میں کچھ بھی نہیں ہوگا. پیپر پہ وہ ڈرا کریں گے تو وہ کلر آ جائے گا. کلر آ جائے گا, پھر وہ پیپر ویسٹ. ہاں, اور بلینک پیپر اور لے لو. اچھا بلینک پیپر ہو. باقی اسٹینکس یہ وغیرہ ختم نہیں ہوتے؟ نہیں, یہ ختم نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتے؟ یہ ویسے بھی آپ یوز کرو گے نا, مطلب ہاتھ وغیرہ پہ کرو گے تو نہیں ہوں گے, پیپر پہ یوز ہوں گے. اچھا صرف پیپر پہ ہی ہوں گے. ہاں یار یہ بھی بیسٹ ہے. یہ کیا 4000 کے ہیں؟ 4150. چلو یہ بھی ایک اچھا لگا مجھے. ایک آپ ایک یہ کریں, اور اس کے علاوہ اور کون سا ہے؟ اس کے علاوہ پھر چھوٹی چیزوں میں یہ اسکریچ بک میں یہاں دیکھو, یہ اس کو اس سے اسکریچ کریں گے. بلیک کلر کا پیپر ہوگا, اس پہ سے نیچے سے یہ پکچرز وغیرہ. نو یہ کیا چیز ہے؟ شارپنر. لبوبو. اچھا لبوبو ریزرز ہیں. ایک پیپر کو بلیک تو نہیں کرتی؟ کیا چیز ہے؟ اس میں یہ کارڈ دیے ہوں گے, کارڈ پہ پکچر بنی ہوئی ہوگی, وہ اس کے اندر لگا دیں گے کارڈ. اس کے نیچے پیپر رکھ دیں گے, وہ جو پکچر کارڈ پہ بنی ہوئی ہوگی وہ پیپر یہ خود ہی اسکیچ کرے گا. 12000 کا؟ 12400. اتنا ایکسپینسو ہے یہ؟ جو کارڈز ہوں گے اسی کو کرے گا, اسکیچ کر دے گا, باقی اس پہ کلر بچوں نے کرنا ہے. اس کو بھی میں دیکھ لیتا ہوں. ایک یہ ہو گیا, اور ایک کہاں پہ رکھا ہے ایک یہ میجک اس کو بھی ادھر رکھیں. اور ایک وہ سوکر گیم آپ کہہ رہے تھے. ٹھیک ہے. یہ پیپر ہٹا کے باقی یہ اسٹیمپس وغیرہ ہیں. اسی تو پہننی کہاں اس کا کیا ہوتا ہے؟ یہ اس میں کوئی ریچارجبل بیٹری ہے, ریچارج ہوگی ریموٹ میں کر لیں گے. یہ کر دیں آپ لے آئیں. سارا کچھ بند ہو چکا ہے کیونکہ ایک تو میں تھوڑا سا لیٹ ہو گیا تھا. جتنی جلدی کر رہا تھا نا اتنا لیٹ ہو گیا. دیکھیں سارا سب بند ہو گیا ہے. یہاں پہ نا اصل میں تھوڑا لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے. 30 یا 8 o'clock پہ ڈیڈ لائن 8:30 کی ہے.
तो वो बंद हो जाती हैं। मैं जब आया था कितनी रोशनी हो रही थी और ज़बरदस्त था, अब सब कुछ मोस्टली बंद हो चुका है। मैं यहीं से ही आया था और मैं वापस यहाँ से जा रहा हूँ। बाकी अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला उसको नसीब करे, जो भी मैंने उसके लिए लिया है अल्लाह ताला उसके नसीब करे। उसकी ख्वाहिशात है अल्लाह ताला मैं सारी उसकी पूरी करूँ। उसकी पसंद का केक मिल जाए लेयर से। इधर बहुत रश है। गाइस यहाँ पे सारे डोनट्स की वैराइटीज़ हैं। रेड वेलवेट है और ऑरेंज कैनिमल है, इस तरह के डिफरेंट हैं। ये सारे चॉकलेट्स में और ये सारे डोनट्स में थोड़ा सा फिर डोनट ये सारे नट्स में। और बाकी देखें अब कौन सा लेते हैं अरहम के लिए। ये तो सारी पेस्ट, ये स्ट्रॉबेरी लोटस है, इसमें केक चलें ये दो है, ठीक हो गया। हैप्पी बर्थडे का मेरा यार बेटा शुक्रिया। गाइस अभी मैं इधर आया हूँ शंग्रीला कुजीन बेकरी पर। तो अभी मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा अंदर जाने का, बस मैं उनको बुलवाया है, कॉल की है, वो भी आ रहे हैं, लड़का देखे आ रहा है। तो बाकी फिर इंशाल्लाह उनको ऑर्डर लिखवाता हूँ मैं। ये शंग्रीला से मैंने मंगवा लिया था क्योंकि मेरे तो सर में दर्द हो रहा था। ये मैंने स्नो स्प्रे मंगवाया अरहम के लिए, और एक ये मैंने पेस्ट्री मंगवाई है जो कि उसको बहुत पसंद है। ये सिंपल ब्लैक फॉरेस्ट पेस्ट्री है। और जो मैंने पहले लिया था वो मैंने लिया था लोटस और लोटस स्ट्रॉबेरी। बाकी गाइस बच्चों का तो यही होता है, छोटे छोटे से इवेंट्स आते हैं, छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जो कि ये यादगार होती हैं। तो बस यही दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला मेरे बेटे को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, उसे सेहत तंदुरुस्ती लंबी ज़िंदगी दे, उसकी हर ख्वाहिशात में उसकी पूरी कर सकूं। हाँ जी, फाइनली गाइस मैं घर पर आ गया हूँ। तो और ये बैठा है अरहम, ये देखो अरहम बैठा हुआ है स्टेडियम में कहाँ पर। हैप्पी बर्थडे। जी बैठा हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे। इनका क्या हाल कर दिया। हैप्पी बर्थडे गाइस, इसका बर्थडे है। हमने ये देखो वॉशरूम में इसका क्या हाल किया है। यहाँ पे रखा हुआ ये इसका गिफ्ट है। हैप्पी बर्थडे टू यू अरहम, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे टू यू अरहम। रुको, नाउ इट्स योर गिफ्ट। आई होप आपको पसंद आएगा। हेलो जियान एंड हसन। The next day. हाँ जी गाइस, तो मैं आया हूँ और आप ऐसा कर दें, एक तो चॉकलेट क्रंच कर दें, और यहाँ पे है कॉफ़ी फ्लेवर पेस्ट्री है। अच्छा चॉकलेट नहीं, ये वाली तो सारी बिल्कुल भी नहीं, बस आप उसी को करें क्योंकि वो सबसे बेस्ट है आपकी। ये गाइस मैंने अरहम के लिए हमने एक तो ये लिए क्योंकि उसका बर्थडे है, उसको एक छोटा सा सरप्राइज़ अगेन मॉर्निंग में उसको ये मिलेगा। तो बाकी यहाँ पे सैंडविच से रिलेटेड है, ये सारे यहाँ पे सैंडविच है सारे। अच्छा
शॉर्मा विद सैंडविचेस वगैरह, ठीक है। ये अच्छा, ये सैलेड बार है, वाइट चिकन रोस्टेड है और डिफरेंट चिकन फिश है। अच्छा, डिलीशियस रोल है। ये सारे इनके प्राइसेस यहाँ पे मेंशन है। तो अब इसमें से आप सर एक तो ये वाला कर दें, मलेशियन चिकन टिक्का। तो ये मलेशियन इसका नाम क्यों रखा है? सही है आप- हमारी तो इसका मलेशियन नाम क्यों रखा है? सही है हमारी रेसिपी है, ऊपर शेफ्स हैं तो वो पर भी इसका उन्होंने यही नाम दिया हुआ था, जिस वजह से। और ये हमारी एक बहुत ही ज़्यादा रनिंग आइटम है, जिसकी वजह से इसे हमने एक यूनिक नाम दिया। चलें आप एक ये कर दें। तो बाकी गाइस ये इनका ओवरऑल यहाँ पे है, माशाल्लाह से इन्होंने अपना डिस्प्ले बनाया हुआ है सारा, जो भी इनका जो मर्ज़ी इनसे लें यहाँ पे। हाँ, और यहाँ पे ब्रेड्स वगैरह हैं, फ्रेश ब्रेड है, अपनी मर्ज़ी से ब्राउन ब्रेड, वाइट ब्रेड, मिल्की ब्रेड, इस तरह की है, वो लेना चाहें वो ले लें। यहाँ पे एग्स रैंक है, एग्स वगैरह रैंक के अंदर लगे हुए हैं सारे, किट्स और कुकीज़, ये सारे। A few moments later. अच्छा, ये भी अरहम के लिए लिया है एक तो। अभी वो गरम कर रहे हैं। इसका स्पून है आपके पास? जी मैं डाल दूँ। हाँ, वो भी आप डाल दें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, वेलकम। ये अरहम का गाइस इसका तैयार हो गया है और बस अब हम चलते हैं। ओके, अब हम जा रहे हैं अरहम को स्कूल से हमने लेना है, और साथ के साथ हमने अरहम को सरप्राइज़ देना है, बहुत अच्छा सा। इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं उसको ये सरप्राइज़ बहुत पसंद आएगा। रात को एक अलहदा सरप्राइज़ था, दिन को अलहदा, और फिर इंशाल्लाह एक बड़ा सरप्राइज़ होगा, वो बाद में देंगे इंशाल्लाह। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अरहम उस्मान व्लॉग्स। गाइस आज सुबह का वक्त है और आज अरहम का बर्थडे है। आज अरहम 25 अगस्त है और आज अरहम का बर्थडे माशाल्लाह से अब वो पूरे 9 इयर्स का हो चुका है। अल्लाह ताला उसको सेहत, तंदुरुस्ती, लंबी ज़िंदगी दे, उसको इतनी खुशियाँ दे, बहुत सारी खुशियाँ दे। ये सारी दुआएं उसके लिए है। और आज उसका बर्थडे फिर से अगेन सरप्राइज़ है। वो अभी स्कूल गया हुआ, उसको थोड़ा सा इस तरह ये पेस्ट्री, हाँ जी, ये पेस्ट्री ठीक हो गया, बेस्ट हो गया। गाइस ये इस तरह इसका सेट हो गया। अब बस अब अरहम का वेट कर रहे हैं हम। चलो चलो जाओ। आसमा वो आर यू हैप्पी? चलो ये लो, कट करो और हम इससे। हैप्पी बर्थडे टू यू अरहम, हैप्पी बर्थडे टू यू अरहम। बताया हाँ तो कहो, हाँ तो कहो ना। मजा आया, खोल दो। अच्छा अब ये चीजें पैक कर, अब ये चीजें हटाओ, नीचे भी देखो ये तो ना चले। अभी
अब बताओ गाइस, आई एम वेरी हैप्पी। Guys, I am very happy. आपको सरप्राइज कैसा लगा? बहुत अच्छा।